बड़ी बेरहमी के साथ, बड़ी ही बेदर्दी के साथ एक ऊँटनी की टांग काट दी गई। ऊँट की टांग काटने के वाक़े से मुतालिक वज़ीर आला सिंध ने नोटिस ले लिया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके 5 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। इंडियन सिटीजन ने पाकिस्तान के एक ऊँट के लिए, कैमल के लिए एक आर्टिफिशियल टांग बनाई। किसी को मार के हम बड़ा फख्र महसूस करते हैं। भारत में जो इंसानियत है, इस वाक़े से उसका पता चलता है। आपने सुना होगा कि अच्छी चीज, पॉजिटिव चीज बॉर्डर के पास पार गई है और फेमस हुई है। जय हिंद दोस्तों, पाकिस्तान के सिंध से एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है जिसने इंसानियत को शर्मसार कर दिया है। बता दें कि यहाँ एक आदमी ने ऊँट का पैर सिर्फ इसलिए काट दिया क्योंकि यह शाकाहारी जानवर उसके खेत में चरने के लिए घुस गया था। फिलहाल यह मामला मुख्यमंत्री तक पहुँच गया है और इसमें शामिल लोगों के खिलाफ कार्यवाही की जा रही है। एक बार फिर इंडियन ह्यूमैनिटी शाइन्स। भारत में जो इंसानियत है, इस वाक़े से उसका पता चलता है। एक बार फिर भारत की तरफ से पाकिस्तान की मदद की गई है। लेकिन हमने इससे पहले देखा था कि एक पाकिस्तानी लड़की को इंडिया के ने एक दिल फराहम किया था, इंडिया का दिल लगाया गया था एक पाकिस्तानी लड़की को। लेकिन अब पाकिस्तान के एक ऊँट को भारत के एक सिटीज़न ने उसकी जो टांग है वो बनाकर भेजी है। ज़रा इसकी डिटेल्स कुछ इस तरीके से हैं कि कुछ 1-2 दिन पहले ये वाक़या बहुत ज़्यादा वायरल हो गया और सब इसके ऊपर तौबा तौबा करने लगे। इसकी वजह ये है कि ख़बर ये सामने आई कि सांगड़ में, सिंध में एक वडेरे ने, फ्यूडल लॉर्ड ने सिर्फ इस वजह से एक ऊँट की टांग कुल्हाड़ी से काट दी क्योंकि वो उसके खेतों में दाखिल हो गया था और उसके फार्म्स पर वो चर रहा था, यानी वो वहाँ पर खा रहा था घास और जो भी लगी हुई थी। तो इतना गुस्से में आया वो वडेरा कि उसने उस ऊँट की टांग काट दी। पहले तो इस खबर पर ही मातम करें या हम क्या करें। आज पाकिस्तान में कुर्बानी की ईद मनाई जा रही है और ऊँटों को जिस तरीके से ज़िबा किया जाता है वो जिसने देखा है सिर्फ वही जान सकता है। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि अनबिलीवेबल है वो बात। इतने जालिमाना तरीके से ये काम होता है कि हैरानी होती है, इतने जालिमाना तरीके से होता है। तो खैर, किसी को आप किसी जानवर को मार रहे हैं या जो भी कर रहे हैं उसके ऊपर वो आप आराम से करें या उस पर जालिमाना तरीके से करें, वो तो फिर एक अलग ही डिबेट शुरू हो जाएगी। हम ज़रा इसी खबर पर रहते हैं। तो देखिए, वहाँ पर फिर ये कहा गया कि ऐसा करते हैं कि क्योंकि अब ये तो बेचारा वो हो गया तो इसको काट लेते हैं और खा लेते हैं और फटाफट वो तो एक ज़रिया पैदा होगा, कटो कटो जी, फटाफट कटो दिखाओ। लेकिन फिर भारत की तरफ से इंडिया के एक सिटीज़न राजेंद्रा नाम आ रहा है उनका, उन्होंने कहा कि उनकी वो जो टांग है वो उन्होंने तैयार कर ली है, वो हिस्सा वो लिम, और वो उसको पाकिस्तान को डोनेट करेंगे। तो ये उन्होंने कोई बेची नहीं है टांग, बल्कि वो डोनेट कर रहे हैं। अच्छा, अब इसमें ये भी खबर सामने आ रही है कि जो गवर्नमेंट है या जो अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने शुक्रिया कह के मना कर दिया है, यानी थैंक यू कहा है और कहा है कि हम पाकिस्तान में ही इसकी वो तैयार करेंगे इल्म और उसको लगाएंगे। और ये सब कुछ जो पूरी तैयारी है इस टांग को, आर्टिफिशियल टांग को बनाने का, उसको लगाने का, ये सब कुछ पाकिस्तान के अंदर ही किया जाएगा। और मैं देख रही थी कि एक NGO है जिसने ये इसका जिम्मेदारी ली है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, वो और कुछ और तंजीमें और अथॉरिटीज़ जो हैं वो मिलकर ये काम करेंगी। तो मैं तो ये समझती हूँ, मेरा सवाल ये है कि आपने इनकार क्यों किया? एक तो उस तरफ से जो है, अगर भारत की तरफ से अगर आपने इनकार किया है, क्योंकि अभी एग्जैक्टली मैं खबर तो ये आई है, ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून में ये वाला सारा वाक़या जो है ये कोट हुआ है, रिपोर्ट हुआ है। मैं देख रही थी कि सोशल मीडिया पे हरमीत सिंह, गुलाम अब्बास और कई और लोग हैं, जर्नलिस्ट भी शामिल हैं। उन जर्नलिस्टों ने ये बात वहाँ पर लिखी है कि इंडिया की तरफ से एक सिटीज़न है वहाँ के, राजेंद्रा, जिन्होंने ये ऑफ़र की है या उन्होंने एक ऐसा हिस्सा उसका टांग का तैयार किया है और वो पाकिस्तान को डोनेट कर रहे हैं। तो कर दिया है, कहीं पर ये भी आया है, कर रहे हैं। लेकिन जो भी है, क्योंकि इसमें ये इंडियन मैन टू सेंड आर्टिफिशियल लिम्ब for camel in Sindh, Pakistan. The Wire Pakistan team is aiding camel in Sindh by providing it with an artificial limb donated by Rajendra from India. This compassionate project highlights the bond between neighbors and their commitment to animal welfare. Exactly. इसका एक सबसे बड़ा हिस्सा जो गुलाम अब्बास ने लिखा वो सही है कि ये मेरा ख्याल ये है
کہ دونوں مل کر شاید اس کے اندر کام کے اگر انہوں نے بنایا ہے. اور راجندرا جو ہیں بہت ہی ایک زبردست انسان ہے کہ انہوں نے یہ سوچا. اب آپ دیکھیے کہ ایک ملک کے اندر جانور پر اتنا ظلم کیا جا رہا ہے, ایک وڈیرا, ایک فیوڈل لارڈ اس کو کس طریقے سے کلہاڑیوں سے اس کو مارا, اور دوسری طرف دوسرے ملک کا وہ دیکھ کے کہہ رہا ہے کہ کتنی زیادتی ہوئی ہے, تو اس نے اس کے لیے ہیلپ کرنے کے لیے اس کی مدد کی ہے. دیکھیں پاکستان میں نا اس طرح کے واقعات ہم اکثر سنتے رہتے ہیں کہ وہاں پہ کبھی کسی کو مار دیا جاتا ہے, وڈیرے نے کسی کو اپنے نیچے جو کام کرنے والے اس کو مار دیا, کبھی کس طرح کی چیز کر دی. تو یہاں پہ یہ چیزیں کبھی ختم ہونے کا نام نہیں لیتی. جیسے کوئی واقعہ ہوتا ہے 2-3 دن شور ہوتا ہے, اس کے بعد پھر ختم ہو جاتا ہے. ابھی تصویر بھی آ رہی تھی سوشل میڈیا پہ کہ جی انہوں نے 5 بندے پکڑ کے بند کر دیے, لیکن ابھی 2-3 دن بعد وہ کہانی ختم ہو جائے گی. جو پولیس والے ہیں اندر کھاتے کوئی گیم ختم ہوگی اور یہ ختم ہو جائے گا سارا سین. تو پاکستان کے اندر جو جس طرح کے جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں, افریقہ, پاکستان, یہاں پہ اس طرح کے واقعات اب یہ تو انسانوں کے ساتھ ہوتے ہیں, تو پھر جانور ہے, اس کے اوپر کس نے کچھ کرنا ہے. کیا وجہ ہے, کیا وجہ اتنا افسوسناک واقعہ. پہلے یہاں انسانوں پہ کم ظلم ہو رہا ہے, جو ہم نے جانوروں کو بھی اس ظلم کے انڈر لے آئے ہیں. مطلب ایک بے زبان جانور کی ٹانگ کاٹ کے آپ کو کیا ملا؟ کتنا چارہ کھا لیا تھا اس نے آپ کا, 500 کا, 1000 کا, 2000 کا, 3000 کا, کہ آپ نے چارہ کھانے پر ایک اونٹ کی ٹانگ ہی کاٹ دی. ساری زندگی کے لیے اس اونٹ کو جو ہے وہ معذور اور اپاہج کر دیا آپ نے. دیکھیں ایسے میں یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ جاتے کنیکٹ کرتی ہیں جہالت سے. جو جاہل لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر ویسے بہت غصہ ہوتا ہے, ان کی ایگو بہت بڑی ہوتی ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ وہ غصہ کر جاتے ہیں. جو پڑھی لکھی عوام ہے نا, باہر کے ملکوں میں جائیں, لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑتے ہی نہیں ہیں. یہاں پہ آپ کسی کو گالی دے دیں وہ آگے سے مارنے پہ, قتل کرنے پہ اتر آتے ہیں. تو یہ ساری جہالت ہے. جب تک ہماری لوگ پیسہ نہیں لگائیں, ابھی دیکھیں بجٹ آیا نا, اس پہ آپ دیکھ لیں کتنا پیسہ انہوں نے لگایا ایجوکیشن پہ, اتنا سا 1% 2%. جب تک آپ ایجوکیشن ایمرجنسی لگا کے اچھے ٹیچرز پہ انویسٹمنٹ کر کے یہ چیزیں نہیں کریں گے, یہ چیزیں ختم ہونے والی نہیں ہیں. ہم آواز اٹھاتے رہتے ہیں اور خود ہم اسی چیز کا حصہ ہیں. ابھی میں نکلوں گا باہر, میری گاڑی کے ساتھ کوئی موٹر سائیکل ٹچ ہو جائے گی, میں نکل کے اس پہ لڑنا شروع ہو جاؤں گا, مارنا شروع کر دوں گا. تو یہ ہماری ایز اے نیشن ہمارا مائنڈ سیٹ بن چکا ہوا ہے کہ ہم اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں اور پھر فخر محسوس کرتے ہیں. آپ دیکھیں اشارہ کاٹ کے ہم کتنا فخر, میں اشارہ کاٹ دیتا, ٹھیک ہے, اور پولیس آئے گی پکڑنے آئے گی تو ہم اوپر سے رشوت دے کے ہم آ کے فخر سے کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار آپ نے انلیگل کام کیا ہے, یار آپ کو اس میں فخر والی کیا بات ہے, آپ نے اشارہ کاٹا ہے, آپ 500 600 1000 روپے فائن دے کے ختم کریں کہانی. لیکن کیا ہے, نہیں, وہ جی پولیس والے کو دینا ہے رشوت, جب لے کے بھاگ جائیں گے. جو انلیگل کام ہے نا, کسی کو مار کے ہم بڑا فخر محسوس کرتے ہیں. تو اسی طرح وہ جو وڈیرے ہیں وہ بچپن سے پتہ نہیں وہ کس انوائرمنٹ میں بڑا ہوا ہے. وہ جو بندہ, آپ اس کا مائنڈ سیٹ چیک کروا لیں, اس نے پتہ نہیں اس کے ساتھ خود اس طرح کا ظلم ہوا ہوگا. چھوٹی عمر میں بچوں کو مار مار کے اس طرح کی چیزیں کر کے جب وہ بندہ بڑا ہوگا وہ اگریشن کہیں تو نکالے گا نا. یہ اگریشن ہے ہماری ایز اے پوری انٹلیکچوئل جو ہماری مائنڈ سیٹ ہے نیشن کا, جس کا عکاسی کر رہا ہے. اب اس طرح کے واقعات بھرے پڑے ہیں. یہ واقعہ تو سوشل میڈیا پہ آ گیا نا, ادروائز جو نہیں آتے وہ تو ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا. گھروں کے اندر کام والیوں کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہوتا ہے, ان کو مارتے ہیں, اتنے سے پیسے دیتے ہیں اور ان کے اوپر احسان کرتے ہیں ہم لوگ. سر میرا خیال ہے یہ لوگ مینٹلی ڈسٹرب ہیں, فرسٹریٹڈ ہوتے ہیں اور اپنی فرسٹریشن نکالتے اپنے ملازمین کے اوپر, اپنے گھروں کے جانوروں کے اوپر. اور ایسی ایک نہیں ہزاروں مثالیں پاکستان میں بھری پڑی ہیں. یہ دیکھیں بیسکلی یہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا, یہ صرف اس بندے وڈیرے کا نہیں, یہ ہماری پوری قوم کا مائنڈ سیٹ ہے. اور جو اوپر سے لے کے نا, اوپر پرائم منسٹر, اوپر سے لے کے نیچے تک ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے. آپ دیکھ لیں ہمارے قوم میں جب جو باہر جاتے ہیں پرائم منسٹرز وغیرہ مانگ رہے ہوتے ہیں, اور ہم ایز اے نیشن سارے منگو ہیں.